अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वाला आलिहि वसहाबिहि अजमईन अम्मा बाद। ग़ज़वा-ए हिंद का सवाल एक ऐसा सवाल है जिसमें दोनों तरफ आपको कंफ्यूजन दिखाई देगा। एक तरफ आपको कुछ ऐसे मुस्लिम्स मिलेंगे, खास तौर पर आजकल के कुछ यूट्यूबर्स, जो ग़ज़वा-ए हिंद की हदीसों को बताकर हिंद पर ग़ज़वा यानी कि जंग होने वाली है जिसकी पेशन गोई हदीसों में दी है, ऐसा कहते हैं। दूसरी तरफ आपको कुछ ऐसे लोग मिलेंगे कि मुस्लिम्स ग़ज़वा-ए हिंद करने वाले हैं, उनकी हदीसों में आया है। आइए आज इस सवाल को फेस टू फेस देखते हैं। ग़ज़वा-ए हिंद की हदीसों को अगर हम देखें तो हम उसे दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक तरफ इस तरह की हदीस जैसे सौबान रज़ियल्लाहु की हदीस है, या इसी तरह की मिलती जुलती अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु की हदीस है। इन हदीसों में ग़ज़वा-ए हिंद का जिक्र है, लेकिन यह जिक्र नहीं है कि ये क़यामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे उस जमाने की बात है, ऐसा जिक्र नहीं है। दूसरी तरफ वो हदीसें हैं जिसके अंदर आता है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिस जमाने में आएंगे उस जमाने की बात है कि तब ये ग़ज़वा होने वाला है। आइए शुरू करते हैं। जो पहली किस्म की हदीस है, ये हदीस हसन है, साबित शुदा है, लेकिन जो दूसरी किस्म की हदीसें हैं वो सब ज़ईफ़ है, जैसा कि मैं आपके सामने रखने वाला हूं। हम पढ़ते हैं इस हदीस को। इसाबतानी मिन उम्मती अहरज़हुमुल्लाहु मिनन नार। मेरी उम्मत के दो गिरोह ऐसे होंगे जिन्हें अल्लाह ताला जहन्नम की आंख से महफूज कर देगा। पहला इसाबतुन तग़ज़ुल हिंद, वो गिरोह जो हिंद पर ग़ज़वा करेगा। व इसाबतुन तकूनु मा ईसा इब्न मरियम, और दूसरा गिरोह वो जो ईसा इब्न मरियम के साथ होगा। यहां पे एक बात वाज़े हो जानी चाहिए कि ईसा अलैहिस्सलाम के साथ में जो जिक्र है, इसका यह मतलब नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे तब उसी दौर के अंदर यह ग़ज़वा हिंद होगा, ये बात नहीं है। मिसाल के तौर पर आप इस हदीस को देख सकते हैं। उदुद सित्तन बैन यदै साआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 6 चीजों को गिन लो इससे पहले कि क़यामत आए। उनमें से एक है मेरी मौत, दूसरी चीज है बैतुल मक़दिस की फतेह, और उसके बाद जो कई चीजें जो जिक्र की उसमें ऐसी चीजें भी है जो क़यामत से पहले आने वाली है। अब एक हदीस के अंदर ही है, लेकिन टाइम गैप उसके अंदर हम देख सकते हैं। तो यहां पर यह बात वाज़े हो गई कि इस हदीस के अंदर दो बातें साथ में जिक्र है, उसका मतलब यह नहीं है कि वो उसी टाइम पीरियड में होने वाला है। ग़ज़वा-ए हिंद की हदीस के ताल्लुक से इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह अपनी किताब अल बिदाया व निहाया में लिखते हैं कि मुसलमानों ने ग़ज़वा किया हिंद पर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में 44 हिजरी में। इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह और दीगर कई उलमा ने कहा है कि जो पेशन गोइयां इस हदीस में वो ऑलरेडी पूरी हो चुकी है। इब्न कसीर और दीगर उलमा इकराम ने मोहम्मद इब्न कासिम रहमहुल्लाह का जिक्र किया है, जिन्होंने क्रिश्चियन एरा के एतबार से देखें तो 711 से 715 के पीरियड में सिंध में जंग लड़े थे। और उस जंग का पूरा बैकग्राउंड आप चांचनामा, जिसमें सिंध और हिंद की तारीख का ये एक अथॉरिटेटिव डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर आप देख सकते हो कि उस जमाने के अंदर क्या हुआ था, किस वजह से जंग हुई थी और किस तरह का जुल्म था उस एरिया के अंदर, जो वहां का जो राजा था उसके ताल्लुक से क्या बातें मिलती है, आप खुद देख सकते हैं। तो सवाल यह उठता है कि जब मोहम्मद इब्न कासिम रहमहुल्लाह जब इस जंग के लिए गए तो क्या इस हदीस के अंदर जो पेशन गोई मिलती है कि हिंद में ग़ज़वा होगा, क्या यह पेशन गोई पूरी हो गई या नहीं हो गई? यहां पर मैं चाहता हूं कि आप एक बात को नोट करें। हदीस के अंदर जो अल्फाज है इसाबतुन, एक गिरोह, तो यह एक गिरोह की बात हो रही है। इसमें कहीं यह बात नहीं निकलती कि हर बार जब भी ऐसे कुछ अल्फाज इस हदीस के अंदर मौजूद नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम के साथ भी इसाबतुन, उनके साथ भी एक गिरोह होगा। और प्रूफ के तौर पर मोहम्मद इब्न कासिम रहमहुल्लाह के जमाने के सिक्के भी मौजूद है, जिसके अंदर क्लियरली आप अल हिंद लिखा देख सकते हैं। उनके बाद इब्न कसीर ने महमूद बिन सुबुक्तकिन अल गज़नवी का जिक्र किया है, जिन्हें हम महमूद अल गज़नवी कहते हैं, और उनकी 17 जंगें तो मशहूर है। तो ये पेशन गोई ऑलरेडी पूरी हो चुकी है। जब कोई पेशन गोई ऑलरेडी पूरी हो चुकी है तो उसका हवाला लेकर आज के लोगों को उकसाना क्या सही है? मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की हदीस है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नकुम सतफ्तहून अल मिस्र, कि यकीनन अन करीब तुम मिस्र फतेह करोगे। मिस्र यानी कि इजिप्ट उमर रज़ियल्लाहु के जमाने में ही फतेह हो चुका। अब अगर कोई इस हदीस को बताकर यह कहे कि आज मिस्र पर हमला करेंगे और इसी हदीस को बताएंगे, तो क्या यह सही होगा? जब वो पेशन गोई पूरी हो चुकी है तो इस तरह किसी पेशन गोई का हवाला देकर इस तरह से मिस्र पर हमला करना क्या सही होगा? यहां एक बात मैं बता दूं कि सिर्फ मुस्लिम्स के मुतालिक पेशन गोइयां नहीं है कुरान हदीस में, बल्कि आप अगर सूरा रूम पढ़े तो पेशन गोई में आप देख सकते हैं कि रूम की फतेह का जिक्र है, यानी कि रोमन एम्पायर, जो बिजांटाइन एम्पायर था उस जमाने में, उनकी कामयाबी के ताल्लुक से पर्शियन एम्पायर के ऊपर उसकी पेशन गोई सूरह रूम में है। बहुत बुरी शिकस्त के बाद रूमी बिजांटाइंस फिर कामयाब हुए,
جس کا ایکسپیکٹیشن اس زمانے میں کسی کو نہیں تھا، خود رومیوں کو نہیں تھا۔ ہند کے غزوہ کے تعلق سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس زمانے میں اتنے دور کے غزوے کا کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا۔ آپ کے سامنے ایسے بھی ملک ہیں جہاں کوئی مسلم فوج نہیں گئی۔ اب ایسا ہو سکتا تھا کہ ہند میں بھی کوئی فوج نہیں آتی، لیکن ہند کے غزوے کا ذکر ہے، اور یہ بات خود ایک ٹائپ کا میریکل ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی بہت پہلے سے پیشن گوئی کی تھی۔ اگلی بات یہ کہ کیا آپ کو پتا ہے اس زمانے کے ہند میں کیا پاکستان بھی شامل تھا؟ وہ زمانہ نہیں، آپ یہ میپ دیکھیے، برٹش زمانے کا میپ ہے، اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہندوستان میں پاکستان بھی شامل ہے۔ لیکن آج بعض گروہ ہندوستان کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے غزوہ ہند کی حدیث بتاتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہند کے اندر پاکستان بھی شامل تھا۔ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ ایسے گروہ بھی ہے جو پاکستان کی حکومت کے خلاف جنگ کرتے ہوئے سیم غزوہ ہند کی حدیث وہاں فٹ کرتے ہیں۔ اب آئیے دوسری قسم کی حدیثوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ ان حدیثوں میں یہ ذکر ہے، جیسے مثال کے طور پر حین ینصرفون فیجدون ابن مریم بالشام، کہ جب غزوہ ہند کے بعد یہ فوج لوٹے گی، ان کی ملاقات عیسیٰ ابن مریم سے ہوگی شام میں۔ اب یہ ٹائپ کی جو حدیثیں ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی ٹوٹل 3 سندیں ملے گی۔ پہلی سند کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے صفوان بن عمرو نے بیان کیا ہے، درمیان میں ایک راوی مسنگ ہے، اور یہ راوی کہیں ہمیں نہیں ملتا، اس راوی کی کوئی ڈیٹیل نہیں ملتی۔ دوسری حدیث تو صفوان بن عمرو نے ڈائریکٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا ہے، یعنی کہ دو راوی بیچ کے مسنگ ہے، اور ولید بن مسلم جیسے مدلس راوی بھی موجود ہے، اس وجہ سے یہ حدیث تو سخت ضعیف ہے۔ تیسری حدیث تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی نہیں ہے، یہ کعب الاحبار کی حدیث ہے، اور کعب الاحبار اسرائیلی روایات بیان کیا کرتے تھے۔ کعب الاحبار سے بھی صحیح سند سے نہیں ہے، وہاں پہ بھی ایک مسنگ نریٹر ہے، کمزور نریٹر ہے۔ تو ان شارٹ یہ دوسری قسم کی حدیثیں ثابت نہیں ہوتی۔ جو لوگ یہ حدیثوں کو بیان کرتے ہیں وہ لوگوں کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ یہ حدیث کسی بھی صحیح سند سے نہیں ملتی۔ ہزاروں حدیثیں صحیح سند سے ملتی ہیں، لیکن یہ حدیث صحیح سند سے نہیں ملتی۔ ان کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ اس کے اندر مسنگ نریٹر ہے اور یہ بات ثابت نہیں ہو رہی ہے، یہ بھی ساتھ ساتھ میں بتانا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان غزوہ ہند کریں گے، قتل عام کریں گے، فورسڈ کنورژنز کریں گے، تو میں انہیں یہ بات بتا دوں کہ سب سے پہلے تو غزوہ ہند ہو چکا، آگے پھر سے ہونے والا ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، اس کی حدیث سندن ثابت نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ اسلام کے اندر ایک معصوم جان کا قتل کرنا ایسا ہے جیسے کہ سارے انسانوں کا قتل کر دیا۔ یہ قاعدہ تھا، یہ قاعدہ ہے، اور یہ قاعدہ قیامت تک رہے گا۔ تیسری بات یہ کہ اسلام کے اندر فورس کنورژن کی اجازت ہی نہیں ہے، یہ قاعدہ تھا، ہے اور یہی رہے گا۔ کچھ لوگ اس ٹاپک کے ساتھ قیامت سے پہلے امام مہدی کی جو جنگ ہوگی اس کو بھی جوڑ دیتے ہیں۔ حدیث کے مطابق قیامت کی ابھی کئی نشانیاں آنی باقی ہیں، اور اگر آپ دیکھو گے تو سارے مذہبوں میں دنیا کی اینڈنگ کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر بائبل میں بتایا گیا ہے کہ باقی سارے دوسرے دھرم ختم ہو جائیں گے۔ اب کوئی یہ بات کو کہہ کر آج کے کسی کرسچن پر ظلم کرے تو کیا ایسے ہی ہوگا؟ اسی طرح ہندوازم میں کل کی اوتار کے آنے کے بعد دوسرے دھرموں کا وناش ہوگا، یہ مانا گیا ہے، لیکن یہ بات بتا کر کسی جگہ پر کوئی اگر کسی ہندو پر ظلم کرے تو وہ صحیح نہیں ہوگا۔ آخری بات میں آپ سب سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ کسی بھی چیز کی انفارمیشن حاصل کرنے میں پوری انفارمیشن حاصل کریے، اس کے سورسز سے حاصل کریے، اس کے جو فیلڈ کے ایکسپرٹس ہیں ان سے حاصل کریے۔ ہم سب کو نفرتوں سے بچ کر میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ رہنا چاہیے۔ ہم سب انسان ہیں، ہمارا ایک انسانی تعلق ہے۔ میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اسلام کو بھی اس کے اوتھینٹک سورسز سے اسٹڈی کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔